बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। काली वीगो आई, बंदे को रात को उठा कर ले गई। मोनिस इलाही ने ट्वीट किया कि हम पे प्रेशर डाला जा रहा है। अब किस बंदे को उठाया, क्यों उठाया? पंजाब की सियासत मज़ीद गंदी होती जा रही है और न्यूट्रलिटी के दावे उनमें मज़ीद दरार आती जा रही है। जिस तरह से एतमाद के वोट के हवाले से दिन करीब आ रहे हैं, सेशन करीब आ रहा है, पंजाब की एग्जैक्टली सियासत में राइट नाउ आज की खबरों के मुताबिक क्या हो रहा है, आपको ये अपडेट करेंगे। साथ आपको बताएंगे कि वो इसहाक डार साहब जो कि मुल्क बचाने आए थे, अब ऐसा हुआ है कि इसहाक डार साहब अपने आप को बचाने में कामयाब हो गए हैं, लेकिन मुल्क को नहीं। आज एहतसाब अदालत से इसहाक डार के हवाले से एक बड़ा फैसला आया है। वो बड़ा फैसला इसहाक डार को फाइनेंशली जो है वो मजबूत करेगा। वो क्या फैसला है मैं आपको ये भी बताऊंगा। फिर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया जा रहा है नाज़रीन, और ये पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने के पीछे हमारे लिए नहीं बुलाया जा रहा कि कानून साजी हमारे लिए कोई की जाए, बल्कि अवाम के खिलाफ एक कानून साजी की जा रही है। अवाम के खिलाफ मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि कोई भी ऐसा अमल जिसमें इंतखाबात को रोकने के लिए कुछ किया जाए, मैं उसको अवाम के खिलाफ समझता हूँ। मामला बल्दियाती इंतखाबात का इस्लामाबाद से जो होने वाले हैं, पीडीएम भाग रही है। अब का मुश्तरका इजलास बुलाने की जो ये समरी जारी हुई है, इसमें पहला एजेंडा इस्लामाबाद के इंतखाबात हैं। ये तमाम अपडेट आपको बताऊंगा। और पीटीआई ने भी एक दरख्वास्त वापस ले ली है जो तौहीन इलेक्शन कमीशन के हवाले से थे। आज की तमाम सियासी अपडेट्स आपको इस व्लॉग में मिल जाएंगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। ये काली वीगो ने हमारा पीछा नहीं छोड़ा, और ये काली वीगो जनरल बाजवा के दौर के बाद जनरल आसिम के दौर में भी हमें नजर आने लगी। और ये नजर क्या आने लगी, बल्कि दो काली वीगो ने रात एक अहम रहनुमा के दोस्त को उठा लिया। फरहान अहमद नाम बताया जाता है, और ये अहम रहनुमा का दोस्त जो है मुबैना तौर पर इस पर दबाव डाला जा रहा है कि ये मुकदमा करे और मुकदमे में मुद्दई बने मोनिस इलाही के खिलाफ। और मोनिस इलाही के खिलाफ क्यों दबाव डाला जा रहा है? क्योंकि मोनिस इलाही ये समझते हैं कि जो इस्टाब्लिशमेंट है वो ये चाहती है कि मोनिस इलाही पीडीएम का साथ दें। अब मैं आपको बड़ा इंटरेस्टिंगली, आपको मैंने पहले भी खबर दी थी कि परवेज़ इलाही साहब को टाइम दिया गया है, और टाइम ये दिया गया है कि यार आप डिसाइड कर लें आपने किसके साथ जाना है, या इमरान खान साहब के साथ जाना है या पीडीएम के साथ जाना है। हमने अभी रोक लिया मामला, वरना आपको वजारत आला से हमने उतार देना था। परवेज़ इलाही साहब कि जो अपनी पॉलिटिकल थिंकिंग है वो ये कहते हैं कि हमें इस्टाब्लिशमेंट के साथ चलना चाहिए। मोनिस इलाही कहते हैं कि राइट नाउ इमरान खान पॉपुलर है, हमें डबल गेम करनी चाहिए, हमें इमरान खान साहब के साथ भी और जो है इस्टाब्लिशमेंट भी हमसे साथ ना छूटे। तो आपको पता है कि राइट नाउ दो कश्तियों के सवार मोनिस इलाही हैं, और परवेज़ इलाही साहब एक ही कश्ती के सवार नज़र आते हैं, और वो है इस्टाब्लिशमेंट की कश्ती, जिसको वो कभी छोड़ेंगे नहीं। बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल बनती जा रही है। जब ये रात को उठाया गया बंदे को, तो आज सुबह तकरीबन अब से 3 घंटे कबल ये ट्वीट की गई मोनिस इलाही की जानिब से कि हम पे प्रेशर डाला जा रहा है कि हम पीडीएम का साथ दें। हम पीडीएम का साथ कभी नहीं देंगे। अब परवेज़ इलाही और मोनिस इलाही का पीडीएम से नफरत का फार्मूला क्या है मैं बता देता हूँ। एक तो वो डायरेक्टली आवाम के सामने आ गए इमरान खान के कैंप में। अगर इमरान खान के कैंप से जंप की तो उनको सियासी तौर पर नुकसान होगा, लूटों की फहरिस्त में वो भी आ जाएंगे। दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मोनिस इलाही ये समझते हैं कि ऑलरेडी पीडीएम के कैंप में बहुत ज़्यादा वजारत आला के उम्मीदवार हैं, जिसमें सबसे सरे फहरिस्त तो अगर नवाज शरीफ साहब आ जाते हैं, शहबाज शरीफ साहब खुद हैं। दूसरे नंबर पे वहाँ पे हमजा शहबाज साहब हैं। फिर तीसरे नंबर पे अगर नवाज शरीफ साहब आ जाते हैं तो मरीम नवाज साहब हैं। तो वो कहते हैं ऑलरेडी शरीफ ख़ानदान ने इतना ऑक्यूपाई किया हुआ है पंजाब को कि हमें मौका नहीं मिल सकेगा। दूसरी जानिब पीटीआई की अगर बात करें तो पीटीआई में राइट नाउ उस्मान बुज़दार के अलावा उम्मीदवार तो काफ़ी हैं। शाह महमूद कुरैशी भी चाह रहे थे कि पंजाब की सीट मिल जाए, फवाद चौधरी भी चाह रहे थे पंजाब की सीट मिल जाए, लेकिन वो समझते हैं कि परवेज़ इलाही साहब अगर इस्टाब्लिशमेंट के कैंडिडेट हुए तो वो कामयाब कैंडिडेट होंगे, और पीटीआई अगले इलेक्शन में आती है तो परवेज़ इलाही साहब का मुस्तकबिल रोशन है। दैट्स वाई वो जो है साथ हैं, आपको पता है कि इमरान खान साहब के। लेकिन काली वीगो भेज के उन पर प्रेशर डाला जा रहा है। वो ये कह रहे हैं कि आप जो है वो कैंप तब्दील करें, पीडीएम के साथ आ जाएं, बिकॉज राइट नाउ इमरान खान साहब को टफ टाइम देना है। और ये टफ टाइम जनरल बाजवा के दौर से जा रहा है, और इस्टाब्लिशमेंट समझती है उसकी पॉलिसीज़ का तसलसल है कि इमरान खान साहब को साइड लाइन करना है। इसहाक डार के हवाले से आपको खबर देते हैं। वो इसहाक डार जो मुल्क बचाने आए थे, अपने आप को तो उन्होंने बचा लिया, मुल्क को बचा नहीं सके। इसहाक डार के हवाले से एहतसाब अदालत का आज एक फ़ैसला आया है। एहतसाब अदालत ने इसहाक डार साहब को जो उनके असासे थे मुंजमद कर दिए थे, जो असासे ज़ब्त कर लिए गए थे, जो बैंक अकाउंट ज़ब्त कर लिए गए थे,
ان کو واپس کرنے، ان کو کھولنے کا فیصلہ دے دیا ہے۔ 2017 میں یہ کیس ناظرین ہوا تھا، اور 2017 میں اس کیس میں اسحاق ڈار صاحب کو اشتہاری قرار دیا گیا تھا، اور اشتہاری قرار دے کے چونکہ یہ بھاگ گئے تھے، ان کے اثاثے حکومت پاکستان نے ضبط کر لیے تھے اور ان کے بینک اکاؤنٹس منجمد کر لیے تھے۔ لیکن 2017 کے بعد آج 2023 میں ایسی صورتحال بنی ہے کہ وہی شخص ہمارا وزارت خزانہ کے عہدے پر فائز ہے، وہی شخص ہمارے ملک کی معیشت کے اہم فیصلے لے رہا ہے، جس کو آپ نے ایبسکونڈر قرار دیا تھا، جس کو آپ نے عدالتوں کے ذریعے جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ان پہ کیسز ایک نہیں متعدد تھے اور اس کی جائیداد ضبط کی تھی۔ کتنا مطلب ہم کس دہرائے پہ کھڑے ہیں کہ وہی شخص ملک کی قسمت کے فیصلے بھی لے رہا ہے، اور ملکی تقدیر جس میں میرے اور آپ کے فائنینشیل سٹیکس انوالو ہیں، وہ شخص فیصلے لے رہا ہے۔ تو اب اسحاق ڈار صاحب کے جو اپنے اثاثے ہیں وہ جو ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں واپس لینے میں کامیاب ہو گئے۔ ملکی معیشت کا برا حال ہوا ہوا ہے رائٹ ناؤ۔ ہم IMF کو کال کر رہے ہیں کہ آپ پلیز اپنا نمائندہ جلدی بھیجیں تاکہ ہمیں وہ کس ریلیز کر سکے، ہم کس نہج پہ آ کے کھڑے ہو گئے۔ خیر اس ملک میں یہی کچھ ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے ہم اور آپ یہ مل کر ڈسکشن کرتے ہیں۔ آپ کو اگلی خبر بتاتے ہیں۔ اگلی خبر ہے مشترکہ اجلاس کے حوالے سے۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جا رہا ہے، اسلام آباد کے حوالے سے قانون سازی کی جائے گی۔ بلدیاتی انتخابات جو کہ ابھی تک ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے، صدر نے سمری میں سائن کرنے سے انکار کر دیا تھا، اب پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے اس کو منظور کیا جائے گا۔ جب منظور کر لیا جائے گا تو صدر کے لیے بائنڈنگ ہو جائے گا کہ اس پہ دستخط کرنا، اور یہ پھر بل بن جائے گا، اور جب بل بن جائے گا تو اسے عدالتیں اڑا نہیں سکتی کیونکہ پارلیمنٹ سے ہو جائے گا۔ اس سے پہلے ایکٹ آف پارلیمنٹ کو اڑا دیا گیا تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی کہا تھا کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے انتخابات کس لیے روک سکتے ہیں۔ اب پوری پارلیمنٹ مل کر قانون سازی اس لیے کریے کہ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات ٹائم پہ نہ ہو سکیں، کیونکہ اگر یہ ٹائم پہ ہو گئے تو ایک ایسی فضا بن جائے گی جس میں عمران خان صاحب سر فہرست ہوں گے، اور پھر دوسرے نمبر پر PMLN، اور پھر تیسرے نمبر پر جماعت اسلامی یا جو بھی ہو۔ تو وہ اس ڈر کی وجہ سے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات ملتوی کرانا چاہ رہے ہیں، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، یہ میں تیسری دفعہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو ہے بلدیاتی انتخابات ملتوی ہونے جا رہے ہیں۔ اب سبسیکوینٹلی ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جب جسٹس ارباب نے آرڈر کیا تھا کہ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات 31 دسمبر کو کرائیں، تو وہ آرڈر نہیں مانا گیا۔ چاہیے PTI کو یہ تھا کہ اس آرڈر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کریں کہ آپ نے کیوں نہیں کرایا چیف الیکشن کمشنر کے خلاف، بالکل کی۔ یہ درخواست دائر ہوئی، اور اس درخواست پہ ابھی سماعت کے لیے لگی نہیں تھی، رجسٹرار نے اعتراض لگا دیا، اور رجسٹرار کے اعتراض کے بعد اب PTI نے یہ سوچا کہ یہ درخواست واپس لے لی جائے۔ کیوں لے لی جائے؟ PTI یہ سمجھتی ہے کہ رائٹ ناؤ ہم نے چیف الیکشن کمشنر سے پنگا نہیں لینا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسلام آباد میں جو بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے تھے اس کے حوالے سے جو توہین عدالت کی درخواست تھی جسٹس ارباب کے فیصلے کے خلاف، وہ واپس لے لی گئی ہے، کیونکہ فائدہ اس کا کوئی نہیں ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے ریلیف نہیں دینا، توہین عدالت کی درخواست آپ ایک ادارے کے سربراہ کے خلاف تو چلے جائیں گے اس میں، لیکن اس ادارے کے سربراہ نے آپ کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کی کافی درخواستیں دائر کی ہوئی ہیں۔ تو PTI سمجھتی ہے کہ رائٹ ناؤ یہ سین فیصلہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے اس ادارے کے چیف کے خلاف جائیں، اسی وجہ سے یہ درخواست واپس لے لی گئی ہے۔ ملکی حالات میں کیا کچھ ہو رہا ہے، کرنٹ افیئرز کیا چل رہے ہیں، ہم آپ کو مسلسل آگاہ کرتے رہیں گے، خصوصاً پولیٹیکل ڈیولپمنٹ۔ آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے، اور کامنٹ ضرور کیجیے تاکہ ہمیں آپ کی رائے سے کا پتہ لگ سکے۔ اگلے ولاگ میں کچھ مزید اپڈیٹس دیں گے، فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔